सूरा आल इमरान रकू नंबर 19 आयत 181 से 189। पहली दो आयत 181 और 182 में अज़ाब अल हरीक़ जलने के अज़ाब की वईद बताई गई है और ये दो कामों और दो अमल के करने पर की गई है। वो पहला काम क्या है कि सदका खैरात के मुतालबे पर अल्लाह को फ़कीर कहना, यानी जब उनसे अल्लाह की राह में लिल्लाह फ़िल्लाह ख़र्च करने के लिए कहा जाए और मांगा जाए तो वो ये कहें कि अल्लाह फ़कीर है और हम गनी हैं। ये असल में रवैया कुरान में बारहा नज़र आता है। वो लोग जो बख़ील और खरीस और लालची हैं, जब उनसे सदका खैरात पर कहा जाता था तो वो कहते थे कि अल्लाह तो रब है, अल्लाह पालनहार है, अल्लाह राज़िक है, खालिक है। तो फिर वो अपने बंदों को ख़ुद क्यों नहीं देता, हमसे क्यों मांगता है कि हम उसके बंदों की माली कफ़ालत का ज़रिया बने? क्या अल्लाह फ़कीर है? तो इसका उन्हें जवाब दिया गया कि अल्लाह फ़कीर नहीं है, अल्लाह गनी है, अल्लाह के हाथ नहीं बंधे, अल्लाह के दोनों हाथ खुले हैं और जो सदका खैरात के मुतालबे पर अल्लाह को फ़कीर कहेगा उसके लिए जलने के अज़ाब की वईद बताई गई। और दूसरा, वो लोग जो नबियों को कत्ल करते हैं, अंबिया का कत्ल बनी इसराइल में बार बार इसका तज़किरा किया गया। रसूलों की तो ज़िंदगी की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने लिया ना, तो इसलिए उनको तो किसी भी कौम ने कत्ल की कोशिश और प्लान के बावजूद कत्ल कर नहीं सके। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग का अलाव तैयार किया गया था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल की सज़ा देने, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सत्ता कातिलाना हमले, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली चढ़ाए जाने की कोशिश। तो नबियों रसूलों की तो ज़िंदगी की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने लिया था, लेकिन बनी इसराइल ने नबियों को कत्ल किया। हज़रत ज़करिया, हज़रत याह्या, हज़रत यर्मिया नबियों को कत्ल किया, तो उनको भी अज़ाबुल हरीक़ा की वईद बताई जा रही है। हदीस के अल्फाज हैं कि आपसे पूछा गया कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा सख्त अज़ाब किसको होगा, तो आपने फरमाया नबियों और नबियों के जानशीनों को, यानी जो वो काम करते हैं जो नबियों ने अपनी ज़िंदगी में किया उनको कत्ल करने वालों और सताने वालों को सबसे ज़्यादा सख्त अज़ाब दिया जाएगा। हम सब जानते हैं कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से अब कोई नबी और रसूल तो आएगा नहीं, वही का सिलसिला, इल्हामी किताबों का सिलसिला मुनक़ता हो गया। अब दीन की दावत, अशात, निफास, हिफाजत का काम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों और पैरोकारों का है जो जानशीन है। तो जो ये काम करते हैं इनको सताने वाले और इनको कत्ल करने वालों को सबसे ज़्यादा शदीद अज़ाब दिया जाएगा और अज़ाबुल हरीक़ की वईद जो है वो यहाँ पे भी दी जा रही है। और अगर आज हम देखें तो उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तहरीकें हैं उनके अकाबरीन को और मुजाहिदीन को कैसे कैसे सताया और अज़ियत रसानी का शिकार बनाया जा रहा है। हमास के बानी शेख अहमद यासीन 99 ईयर्स की उम्र पर हेड डाउन पैरालिसिस और टोटली एक व्हील चेयर पर पूरी तहरीक के रूहे रवां, उनको कैसे हेलीकॉप्टर से बॉम्बिंग करके उनको शहीद किया गया और फिर उनकी मैयत को सड़क से उठाने तक पे रोका गया। इख़वान के बानी हसनुल बन्ना शहीद, कैसे उनके साथ अज़ियत रसानी का मामला, और फिर इख़वान ही के सैयद कुतुब शहीद फ़ी ज़ुलाल कुरान लिखने वाले मुफस्सिर कुरान, उनको कैसे शहीद किया गया। डॉक्टर मुर्सी के साथ क्या किया गया और जमात इस्लामी बांग्लादेश के अकाबरीन को कैसे कैसे तख्ता-ए-दार पर चढ़ाया गया। ये कुरान की आयत की वईद और हदीस की सज़ा की वईद ये उन्हीं लोगों को तसल्लियाँ भी देती है, मुजाहिदीन इस्लाम को सरबलंदी के वादे भी करती है और आखिरत में जन्नत की सरदारियों के इनामात से भी नवाजती है। अल्लाह सुब्हाना ताला आज इस्लामी तहरीकों की हिफाजत फरमा, अल्लाह मुजाहिदीन इस्लाम की हिफाजत फरमा, उनके जिस्मों, उनके खाल, उनकी हड्डियों ही की नहीं उनकी तहरीकों की भी हिफाजत फरमा और हमें भी जान माल से उनकी मुआवनत की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें ग़लबा इस्लाम की बहार दिखा। आयत नंबर 184 में यहूद और नसारा का जो रसालत की गवाही के लिए मुतालबा था कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को तभी तस्लीम करेंगे अगर वो एक ऐसी कुर्बानी पेश करेंगे जिसको आसमान से गायबी आग आके खा लेगी। असल में ये मुतालबा इसलिए था कि ये इनके अपने नबी और इनके दौर में इनकी कुर्बानियों के कबूलियत का तरीका ये था और ये समझते थे कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे मुज़ाना कुर्बानी करेंगे तो ही
ہم ان کی رسالت کے معتقد ہوں گے۔ تو اس کا جواب اللہ نے ان کو دیا کہ وہ نبی جو تمہاری زندگیوں میں جن کے تم پیروکار ہو وہ تمہیں یہ معجزہ دکھاتے تھے، نشانی دکھاتے تھے، پھر تم ان پر ایمان کیوں لاتے تھے؟ کسی کا انکار کرتے تھے اور کسی کو قتل کرتے تھے۔ اصل میں یہود و نصارہ کو ان کی ہٹ دھرمی، ان کی ضد اور ڈھٹائی والا رویہ دکھایا جا رہا ہے۔ آیت نمبر 185 اور 156 میں مقصد تخلیق کائنات کا اور تخلیق آدم علیہ السلام اور ذریت کا تصور سمجھایا جا رہا ہے۔ گویا بنیادی طور پر فلسفہ حیات سمجھایا جا رہا ہے کہ زندگی امتحان گاہ ہے۔ اس میں انسانوں کو کیوں بھیجا گیا ہے؟ لِیَبْلُوَکُمْ أَیُّکُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، جان اور مال کی آزمائشوں سے تمہیں آزمایا جائے گا اور پھر پرکھا جائے گا کہ تم احسن، رب پسند، محبوب عمل اللہ کے کون کرتا ہے۔ اور پھر زندگی کی امتحان گاہ میں جان اور مال سے آزمائے جانے والوں کو کامیابی کے دو نسخے بتا دیے گئے، صبر اور تقوی۔ صبر کیا ہے کہ جب اس امتحان گاہ میں اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے جسمانی، مالی، روحانی، سوشل، سائیکولوجیکل، ایموشنل کسی بھی قسم کی تکلیفیں آئیں تو صبر کریں۔ کیسے صبر کریں کہ تکلیفوں کے آنے پر اپنے نفس کو گھبراہٹ، پریشانی، ٹینشن، انگزائٹی، اضطراب، سراسیمگی اور پینک سے روکے رکھیں، اپسیٹ نہ ہو جائیں ان تکلیفوں پر، اور پھر یہ کہ اللہ کی اطاعت پر جمیں اور ڈٹے رہیں۔ تکلیفیں آئیں راہ حق کے سفر کے دوران، صراط مستقیم کے دوران، مشکلات، پریشانیاں، تکلیفیں آئیں تو یو ٹرن کر کے، اباؤٹ ٹرن کر کے اپنی سابقہ نافرمانی والی زندگی کی طرف نہ لوٹیں بلکہ ثابت قدمی سے اس راستے پہ چلتے رہیں۔ یہ ہے صبر اور یہ کامیابی کا نسخہ ہے۔ اور دوسرا تقوی، تکلیفیں آئیں تو اپنے گھرانے، اپنی برادری، اپنے معاشرے، اپنے ملک و ملت کے قوانین، اصولوں، وڈیروں، جاگیرداروں یا ہنود، یہود، نصارہ سے قومی سطح پر نہ ڈریں بلکہ کس سے ڈریں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے۔ وہ جو اللہ کہتا ہے تم اللہ کا تقوی کرو، کیسے کرو؟ اتقوا اللہ حق تقاتہ، جیسے کہ تقوی کرنے کا حق ہے۔ اور تقوی جیسے اللہ کہتا ہے فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِی لِیُتِمَّ نِعْمَتِی وَلَعَلَّکُمْ تَہْتَدُونَ۔ تو اللہ کے خوف کو تمام خوفوں پر غالب کر کے اللہ کی اطاعت پر پوری صبر اور استقامت سے جمے اور ڈٹے رہنے والوں کے لیے پھر خوشخبری دی جا رہی ہے کہ زندگی کے امتحان گاہ میں جو صبر اور تقوی کریں گے زحزح عن النار، اللہ ان کو جہنم کی آگ سے نجات دے گا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ، اور ان کو جنت میں داخل کرے گا، فقد فاز، یہی کامیابی ہے۔ تو کامیابی کا پیمانہ یہ ہے کہ آگ سے بچ جائیں اور جہنم سے بچ جائیں، آگ سے بچ جائیں اور جنت میں داخل ہو جائیں۔ آج تو کامیابی کے پیمانے بالکل بڑی بڑی کوٹھیاں، جائیدادیں، ہیرے جواہرات، حکومت، عہدے، اقتدار، اچھا لباس، سونے جواہرات کامیابی کا پیمانہ ہے۔ اللہ کے ہاں کامیابی کا ذریعہ صبر اور تقوی ہے اور کامیابی کا پیمانہ آگ سے نجات اور جنت کا حصول ہے۔ اللہ ہمیں اپنی زندگی کے پیمانوں اور ترجیحات کو درست کرنے، فکر آخرت کو اپنی غالب فکر بنانے اور اللہ کے خوف اور تقوی کو اپنا غالب خوف بنانے، اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو والذین آمنوا اشد حبا للہ، سب سے زیادہ غالب محبت بنانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ مسلم اور مومن بنا۔ تقوی اور صبر کے حصول کی مسنون دعاؤں کو یاد بھی کیا کریں اور لگاتار مانگا بھی کریں۔ آپ نے سکھایا اللہم اجعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا۔ اللہ مجھے صبر اور شکر کرنے والا بنا دے، مجھے میری آنکھوں میں چھوٹا یعنی تکبر میرے نفس میں نہ آئے، اور مجھے لوگوں کی آنکھوں میں بڑا یعنی دنیا کی نظر میں مجھے باعزت بنانا۔ اور تقوی کے لیے چھوٹی سی دعا، اللہم آتی نفسی تقواہا، اللہ میرے نفس کو اپنا تقوی اور خوف خدا عطا فرما۔